वेलकम बैक व्यूअर्स। जी जैद साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे स्विस कैनाल के हवाले से, काइंडली कंटिन्यू। जी, तो स्विस कैनाल कंपनी जब बनाई गई 1830-40 में, कि जब फ्रेंच ने इजिप्शियंस के साथ, मिस्री बादशाह के साथ मिलकर एक कंपनी बनाई और 50% दोनों ने अपने शेयर डाले इसमें, और वो मिस्र के पाशा ने भी ये पैसे कर्ज पर लेकर इन्वेस्ट किए थे। सही। अब जब स्विस कैनाल बन गई तो दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे कीमती ट्रेडिंग रूट थी, यानी पूरे दुनिया के जहाज, पूरा एम्पायर, ब्रिटिश एम्पायर की सारी ट्रेडिंग और शिपिंग यहीं से होती थी। तमाम तर आमदनी मिस्र को और उस फ्रेंच कंपनी को आ रही थी कि जिसने पार्टनरशिप जिसकी थी। सही। मगर चूंकि मिस्र के बादशाह ने कर्ज लेके और बहुत भारी सूद पर यह कर्ज लिया था, तो कर्ज की अदायगी उसके लिए मुमकिन ही नहीं थी, और मिस्र तकरीबन उस वक्त बैंकरप्ट मुल्क था, उसकी तमाम दौलत खजाने लूटे जा चुके थे, और मजबूर होकर इस बादशाह को जब और कोई ऑप्शन नहीं था, तो ब्रिटिश ने इसको ऑफर किया कि आप अपने शेयर्स मार्केट में फरोख्त कर दीजिए मुख्तलिफ कंपनीज को, ताकि आपको जो हिस्सा आपका है वो आप मार्केट में दीजिए, आपको पैसे मिलेंगे, वो आप कर्ज की अदायगी में हमें वापस करें। वही पुराना सूद का निजाम जो हमने जिसकी बात पहले कर चुके हैं। यूं ही मिस्र के पाशा ने अपने शेयर्स मार्केट में लाए, ब्रिटिश गवर्नमेंट मूव करती है और तमाम शेयर्स खरीद लेती है मिस्र के पाशा से, यानी एक हॉस्टाइल टेक ओवर होता है। मिस्र के पाशा को पता भी नहीं चलता कि उसके शेयर गए किस तरफ, और पूरी स्विस कैनाल ब्रिटिश फ्रेंच ओनरशिप में आ जाती है, और मिस्र के लोगों का उसमें कोई हिस्सा नहीं होता। और यकीन करेंगे आप कि 100 साल तक तकरीबन 1953 तक मिस्र का स्विस कैनाल पर कोई हक नहीं था, जबकि पूरी दुनिया की ट्रेडिंग मिस्र की स्विस कैनाल से हो रही थी और मिस्री भूखे मर रहे थे। यह होता है शेयर्स मैनिपुलेट करके टेक ओवर्स करने का नतीजा, और शेयर्स में किस तरीके से शेयर्स खरीद लिए जाते हैं मुख्तलिफ कंपनी शेयर्स बनाकर। और 1953 में जमाल अब्दुल नासिर ने नेशनलाइज कर लिया स्विस कैनाल को जबरदस्ती, क्योंकि उसके पीछे उस वक्त रूस की ताकत थी, और ब्रिटेन और फ्रांस ने हमला किया स्विस कैनाल छुड़ाने के लिए, लेकिन नतीजतन उस जंग के नतीजे में कामयाबी नहीं हुई, एंड ब्रिटेन एंड फ्रांस रियलाइज, ये मामला अदालत में चला गया, और उसके बाद अदालत ने फैसला दिया कि आखिर बिल आखिर ये स्विस कैनाल जो है मिस्र को दे दी जाए। यानी 100 साल तक अरबों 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 डॉलर की जो आमदनी मिस्र को हो सकती थी, वो उस 1853-1860 के हॉस्टाइल टेक ओवर के नतीजे में, शेयर्स को मैनिपुलेट करने के नतीजे में वो फ्रांस और ब्रिटेन ले गए, और मुसलमानों की 100 साल की दौलत ये हड़प करते रहे जो स्विस कैनाल के जरिए मुसलमानों को मिल सकती थी। कीमतें ऊपर कैसे जा रही हैं, ये वही मामला जिस तरह गोल्ड की प्राइसेस, जिस तरह ऑयल की प्राइसेस, जिस तरह फूड प्राइसेस, ये तमाम जो ब्रोकर्स हैं, ये क्योंकि हर चीज आके एक जगह ट्रेड होती है, जिसको कंट्रोल करते हैं चंद यहूदी या बड़े बड़े फाइनेंशियर्स, उनको इख्तियार होता है कि वो जिस तरह चाहे मैनिपुलेट करके प्राइसेस को ऊपर या नीचे करते चले जाएं। अगर फ्री मार्केट हो, इंडिपेंडेंट ट्रेडिंग हो, जो कि हम आगे बताएंगे, तो ये सारा स्टॉक मार्केट का फसाद खत्म हो सकता है। देखिए, हमने बड़े बड़े बुत तोड़े हैं यहां पे, हमने पेपर करेंसी से लेकर बैंकिंग सिस्टम और रिबा के निजाम, स्टॉक मार्केट के बारे में भी हम ये कहते हैं कि कुफर के निजाम की बहुत बड़ी बुनियाद स्टॉक मार्केट है, और हराम काम है यहां पे जो भी हो रहा है। और ये जब एक इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल आएगा तो उसमें ये स्टॉक मार्केट्स नहीं होंगी। हम इस सूरत हाल में किया क्या जा सकता है, मिसाल के तौर पर आप लोग जरूर शेयर्स खरीदें कंपनीज के, क्योंकि वो जिस तरह कहा कि एनुअल डिविडेंड से जो कमाना चाहता है वो ठीक है, लेकिन उसका तरीका फिर यह है कि आप जो स्टॉक मार्केट्स बनाते हैं उसके अंदर कंपनीज अपने काउंटर्स खुद खोलें, और लोगों के पास फिजिकल शेयर्स हों। यानी आजकल शेयर्स को भी, जिस तरह करेंसी को डिजिटल कर दिया है इन्होंने, आजकल शेयर्स को भी डिजिटल कर दिया है। किसी के पास शेयर होते नहीं, कोई कागज देखता नहीं, सिर्फ कंप्यूटर पर बाइंग एंड सेलिंग हो रही है। लिहाजा ये जुआ, ये सूद, ये सारा का सारा स्पेकुलेशन का काम जो है ये हो रहा होता है। अगर फिजिकल शेयर्स ट्रांसफर हो तो इस तरह की स्पेकुलेशन हो नहीं सकती। कंपनीज अपने काउंटर्स खोलें, जिसने अपने शेयर्स फरोख्त करने हैं वो अपनी कंपनी को बेचे, जिसने खरीदने उस कंपनी से खरीदे, और किसी एक कंपनी का दूसरी कंपनी से कोई वास्ता और ताल्लुक नहीं है, कोई ब्रोकर बीच में इन्वॉल्व ना हो, क्लीन स्मूथ निजाम हो। और सबसे बढ़कर आप स्टॉक मार्केट्स के अंदर ये ब्रोकर्स और डे ट्रेडिंग का निजाम खत्म कर दीजिए। यानी जो शख्स सुबह खरीद के शाम बेचने वाला काम शेयर्स की खरीदो फरोख्त में कर रहा है, तो ये नेचुरल इंस्टिंक्ट है उसकी कि वो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए ज्यादा से ज्यादा अफवाहें फैलाएगा, कीमतें को उठाएगा और गिराएगा अपने प्रॉफिट को मैनिपुलेट करने के लिए। और जो जितना बड़ा प्लेयर होगा उतनी ही ज्यादा उसकी ताकत होगी अफवाह और झूठ फैलाने के लिए। और दिस इज एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग इन कराची स्टॉक एक्सचेंज। हर 2-3 साल तक उठाते हैं, फिर गिराते हैं, फिर उठाते हैं, फिर गिराते हैं, और पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट्स में ये हो रहा है कई 100 साल से, 200-300 साल से ये सिलसिला चल रहा है। स्टॉक मार्केट्स का निजाम नापाक है। स्टॉक मार्केट्स का जो इस वक्त एग्जिस्टिंग सेटअप है, शेयर्स जायज कंपनी के लेकर उसमें एनुअल डिविडेंड इज क्लीन, इज नो प्रॉब्लम इन दैट, लेकिन द वे दे आर बीइंग ट्रेडेड, जिस तरह उनको ट्रेड किया जाता है स्टॉक मार्केट्स में डे ट्रेडर्स के जरिए और ब्रोकर्स के जरिए, ये बिल्कुल नापाक निजाम है।
لیکن جیسا آپ کا کیا خیال ہے کمپنیز اگری کریں گی اس بات کے اوپر بذات خود اگر وہ اپنا کمپنی جیسے آپ نے کہا کہ کاؤنٹر دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر حکومت سختی کرے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. جس طرح وہی بات ہے کہ جس طرح ہم نے بات پرائیویٹ بینکنگ کے خلاف کی تھی کہ پرائیویٹ بینک نہیں ہونے چاہیے, نیشنلائز بینکس ہوں, پھر نیشنلائز بینک موو کریں بیت المال کی طرف. اسی طریقے سے کہ جو کمپنیز ملک میں کام کر رہی ہیں ان کو ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے. ایک دفعہ ہم اس مائنڈ سیٹ سے نکلیں. دیکھیے مغرب کی یہ اتنی اندھی تقلید ہم لوگ کیا ہوتی ہے کہ وہ اگر سانپ کے بل میں گھستے ہیں تو ہم بھی ان کے پیچھے گھس جاتے ہیں. اور اس مائنڈ سیٹ کو, اس غلامانہ ذہن کو توڑنا ضروری ہے کہ جو اکنامک ماڈل مغرب سے آ رہا ہے وہی ماڈل ہم اڈاپٹ کریں گے, کیونکہ ان کی بنیاد جوئے اور سود پہ ہے. ہمارے اکنامک ماڈل کی بنیاد جوئے اور سود پہ نہیں ہے. حلال طریقے سے بھی کمپنیز کے شیئر خریدے اور بیچے جا سکتے ہیں. اسپیکولیشن, جوا اور ڈے ٹریڈنگ کی ضرورت نہیں ہے اس میں. اور جس طرح ہم نے کہا کہ اگر کوئی حکومت کرنا چاہے اس معاملے میں تو ریگولیشن اس کے لیے بنانی پڑیں گی اور بنائی جائیں گی. جب بھی ایک اسلامک اکنامک ماڈل بنے گا تو آج جو لوگ شیئرز میں ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں وہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ کیا وہ کمیشن لے رہے ہیں شیئرز کی بائنگ اینڈ سیلنگ کے اوپر, کیا وہ ڈے ٹریڈنگ کر کے اسپیکولیشن کر رہے ہیں, یا پھر وہ جینوئن ڈیویڈنڈز کے ساتھ لے رہے ہیں. بالکل یہ تمام ایسپیکٹس ہیں کہ جو اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے ہم چاہتے تھے ایک دفعہ بات کر لیں, کیونکہ پورا ہمارا زائنسٹ اکنامک ماڈل ہم ڈسکس کر لیا. آج ہم نے اسٹاک مارکیٹ کو بھی کور کیا اور اب ہمارا یہ پروگرام آج کنکلوڈ ہو جائے گا. لیکن اس سے پہلے ہم کچھ سوالوں کے جواب دینا چاہیں گے کیونکہ ہمیں کچھ ای میلز آ رہی ہیں اینڈ پیپل وڈ لائک ٹو نو سو مینی تھنگس. ہم نے بہت ساروں کو تو آلموسٹ ایوری کانسیپٹ ہیز بین ڈسکسڈ, لیکن کچھ کنکلوڈنگ کانسیپٹس ہیں کہ جو ہم چاہیں گے کہ ایک دفعہ ریوائز بھی ہو جائیں اور کچھ سوالوں کے ہم جواب دے سکیں. بالکل جیسا آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کچھ کوشچنز ناظرین ہمارے پاس موجود ہیں جو آپ لوگوں نے ای میل کے تھرو سینڈ کیے. پہلا سوال میں آپ سے صاحب یہ کرنا چاہوں گی, کچھ ویورز ہمارے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے بہت سارے ٹاپکس کے اوپر بات کی, اکنامک ٹیررزم میں اسلامک بینکنگ کے اوپر یا پیپر کرنسی کے حوالے سے بھی بات کی, بہت سارے اسٹیپس یا طریقے بھی آپ نے بتائے ان سے نمٹنے کے, جیسا کہ آپ کہہ سکتے ہیں. تو کس طرح سے اس کو پرائیورٹائز ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں ان اسٹیپس کو, پہلے ہم کون سے اسٹیپ لیں, کس طرح سے ہم کنٹینیو کریں؟ دیکھیے انڈیویجول لیول پہ ہم سب سے پہلے بات کریں گے. ہمارے ان پروگراموں کو ایک دفعہ پھر دیکھیے گا, ایک ایک اسٹیپ ہم نے ڈیفائن کیا ہوا ہے, سمرائز کر رہے ہیں ہم صرف, اب اس وقت کنکلوڈ ہو رہا ہے. یہ سب سے پہلی پرائیورٹی آپ کی یہ ہے کہ آپ اپنی زکوٰۃ ریئل ویلتھ میں نکالنا شروع کریں. دیکھیے زکوٰۃ جب ریئل ویلتھ میں نکالنے کا مطلب یہ ہے, رمضان آ رہا ہے, اب رمضان چند ہفتوں میں رمضان شروع ہو جائے گا اور لوگ رمضان میں زکوٰۃ نکالتے ہیں. زکوٰۃ آپ نے کسی کو دینی ہے. ہم نے یہ بات کہی تھی کہ زکوٰۃ سونے اور چاندی میں نکالیے. اس کے لیے ہر انسان اپنی کیپیسٹی کے مطابق, اگر کسی کی مثلا زکوٰۃ 10,000 بنتی ہے تو وہ کسی بھی جولر کے پاس جا کے 10,000 روپے کا سونا خرید لے. اگر اس کو پوری بڑی, اگر چھوٹی بریک اس کو نہیں مل رہی ہے تو جولرز آپ کو چھوٹا سونا بھی دے سکتے ہیں. آپ اس کو کہیے کہ آئی وانٹ ٹو بائی, یا نہیں ملتی تو ایک رنگ, ایک چوڑی خرید لیں سونے کی, جو کہ جس کے اندر, جس کو جولرز کی زبان میں بنوائی کہتے ہیں, کہ وہ جو ان کی لیبر کاسٹ ہے وہ کم سے کم ہوتی ہے, اور اینڈ یو گیٹ گولڈ. آپ اس کو لے کر کسی یتیم اور بیوہ کو زکوٰۃ میں تقسیم کر سکتے ہیں جو اس کے پاس سیونگز کے طور پر رہ سکے. زید صاحب بہت سارے کوشچنز ہمارے پاس اور بھی موجود ہیں, یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. اس وقت ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ویل گیٹ بیک ٹو یو آفٹر دا بریک.